ਬਣਾ ਲੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਜ਼ੀ ਲੈ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਕ ਨਾ ਰਚਿਆ ਕੁੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਥੀ ਚੰਗੇ और देखो ना मालिक दे कर राखी कर दे साबर भूखे नंगे अपनी ज़िंदगी में कुछ मिजाज शुक्र वाला। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो तुमसे नेकी करे उसे अच्छा बदला देने की कोशिश करो। और हुजूर फरमाने लगे अगर बदला देने की ताकत ना हो तो फिर उसके लिए दुआ करो और इतनी करो इतनी करो इतनी करो मोहसिन के लिए दुआ कि तुम्हें यूँ लगे कि तुमने हक अदा कर दिया है। फिर उसके लिए दुआ करो अपने मोहसिनों का शुक्रिया। और यारो मेरे नबी पर कोई एहसान नहीं कर सकता, लेकिन मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिसने थोड़ी सी भी मोहब्बत की ना, मदीने वाले लेने गए मेरे नबी पाक को हिजरत से पहले, तो हुजूर के चचा हज़रत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु हालांकि अभी कलमा नहीं पढ़ते थे, वो कहने लगे मदीने से लेने आने वालों, नबी पाक यहाँ बड़े मुअज़्ज़ज़ हैं, इनका बड़ा एजाज़ है, अगर तुम महबूब की हिफाजत कर सकते हो तो फिर लेके जाना। तो अहले मदीना ने कहा कि आप एक दफ़ा भेजें तो सही, हम तो अपने अहले खाना से बढ़कर हिफाजत करेंगे। ये बातें हो रही हैं। एक अंसारी थे हज़रत अबुल हैसम, उठ के ना हुजूर के करीब गए, कहने लगे या रसूलल्लाह एक बात कर लूँ। हुजूर ने फरमाया कर लो। अर्ज़ की हुजूर हमारे जिन जिन से भी ताल्लुकात हैं हम सब से बिगाड़ देंगे हुजूर, हम सिर्फ और सिर्फ आपकी गुलामी करेंगे, लेकिन एक हल्का सा डर है, अगर इजाज़त हो तो अर्ज़ कर लूँ। हुजूर ने फरमाया करो। अर्ज़ करने लगे या रसूलल्लाह कल को अगर आपको गलबा मिले और अल्लाह के फजल से मिलेगा तो फिर ऐसा ना हो कि आप अपनी कौम की तरफ लौट आएँ तो फिर हमसे ये फिराक ये बिछोड़ा सा नहीं जाएगा हुजूर, फिर आप वापस तो नहीं आएंगे। तो हुजूर ने उनकी बात सुनी तो हुजूर मुस्कुरा पड़े, फरमाया मदीने वालों सुनो, कभी ना भूलना मैं तुम में से हूँ और तुम मुझ में से हो, छोड़ के क्यों। हमारे एक बुजुर्ग से किसी ने कहा था ओ तुम लोग मदीने ज़्यादा रहते हो, हालांकि नबी पाक ने तो मक्के में ज़्यादा वक्त गुजारा है, 63 साल उम्र मुबारक में से 53 साल मक्के में गुजारे, मदीना तजीबा में तो सिर्फ 10 साल गुजारे और तुम हर वक्त मदीना करते हो। वो कहने लगे जा जाके अपना कैलकुलेटर ठीक कर, तेरा ये फ़लसफ़ा भी ठीक नहीं। नबी पाक ने मक्के में 53 साल गुजारे हैं और मदीने में क़यामत तक के लिए डेरा लगाया है, जा जाके कैलकुलेशन ठीक कर। हुजूर ने फरमाया रहना भी यहाँ है, दफन भी यहाँ होना है, क़यामत में उठूंगा तो मेरी कब्र भी मदीने से खुलेगी। मदीने वालों ने ना एक दफ़ा फिर एक मौका आया, मक्का फ़तह हो गया, तो फ़तह मक्का के बाद ना एक जंग थी, उस जंग में ना कुछ माल गनीमत आया, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने वो माल गनीमत, ये एक मुअल्लिफ़तुल क़ुलूब कुरान पाक की इस्तिलाह है, तालीफ़ क़ल्ब के लिए माल देना। तो मक्के के लोग मुसलमान ज़्यादा हुए थे, नए हुए थे, हुजूर ने माल ज़्यादा दिया, सही हदीस में मौजूद है, ज़्यादा माल ज़रा महबूब ने उन लोगों को दिया। तो एक दो नौजवान अंसार मदीना में से कहने लगे अभी तो हमारी तलवारों से अहले कुरैश का खून टपक रहा है और माल उन्हें ज़्यादा मिल गया। तो हुजूर ने खैमे में अहले मदीना को जमा फरमाया तुमने ये बात की है। सच बोलने वाले लोग थे। अर्ज़ की हुजूर एक दो जवानों के मुंह से निकली है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम ये कह सकते हो कि या रसूलल्लाह इन लोगों ने तो आपको तकलीफ़ दी थी, हमने गुलामी की थी, तुम अगर कहो तो तुम सच्चे हो इस बात में कि या रसूलल्लाह इन्होंने तो आपको निकलने पे मजबूर किया, हम थे जिन्होंने बाजू खोल के, कहो तुम ये बात। तड़प गए अहले मदीना। अर्ज़ की हुजूर नहीं, हम तो अंधेरों में थे, आपकी बरकत से अल्लाह ने हिदायत का नूर अता किया। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपके ज़रिए अल्लाह ने हमें अपनी पहचान अता की, कुरान अता फरमाया, ये सारी नेमतें आपके सदक़े मिली। पता है हुजूर ने अहले मदीना की वफ़ाओं का किस तरह जिक्र फरमाया। फरमाया मदीने वालों अगर हिजरत का मौका ना होता, रब ने हिजरत ना रखी होती तो मैं तो अंसार मदीना में से होता। और हुजूर फरमाने लगे अगर लोग चलें मुख्तलिफ वादियों में तो मदीने वालों जिस वादी में तुम चलोगे मैं भी उसी वादी में चलूँगा। और हुजूर ने फरमाया मेरे मदीने वालों से, अंसार मदीना से सिर्फ मोमिन ही मोहब्बत करेगा और इनसे जो बुग़्ज़ रखेगा वो मुनाफिक होगा, क्योंकि इनकी वफ़ाओं का सिला है कि रसूल पाक ने इन्हें इज़्ज़तें अता फरमाई। थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी में एहसान मंदी का मिजाज। हमारे यहाँ ना खुद गर्जी को बाकायदा रिवाज दिया गया और बड़े बड़े गलत जुमले जो अखलाकन अपनी ज़ुबान से अदा भी नहीं किए जा सकते। मैं तो जी काम निकालने के लिए किसी को भी बाप बना लेता, माज़अल्लाह, मुसलमान तो इस तरह की बात नहीं कर सकता। ये खुद गर्जी, ये लालच, ये वक्ती तौर पर किसी शख्स को इस्तेमाल करना, टिशू पेपर बनाना, यह अहले ईमान का तो तरीका ही नहीं। वो तो याद रखते हैं हर एक का एहसान, वो तो किसी ने मोहब्बत की हो तो उसका ख्याल रखते हैं, वो तो इन चीज़ों को हज़रत जाफ़र तैयार ने कहाँ शहादत दी थी जंग मौता में, और हक़ था अहले ईमान का कि वो शहादत पेश करते, लेकिन दीन के लिए गए ना, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के फरमान पर गए तो महबूब ने उन चीज़ों को याद रखा। जब उनकी शहादत की खबर आई तो हुजूर खुद हज़रत जाफ़र तैयार के घर गए, उनके बच्चों को सीने से लगाया, 3 दिन तक हुजूर के घर से खाना पक के आता रहा। और हज़रत जाफ़र तैयार के बेटे कहते हैं मेरे लिए नबी पाक ने दुआ की थी बरकत की, तो फरमाते हैं ज़िंदगी में कोई ऐसा सौदा मुझे मिला ही नहीं जिसमें अल्लाह ने ढेरों नफ़ा ना अता फरमाया हो।
لیکن ان کی اہلیہ حضرت جعفر طیار کی گھر والی رو پڑی، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اب میرے بچوں کا کیا بنے گا؟ والد کا سایہ اٹھ گیا، لیکن اسلام کسی کا حق نہیں رکھتا۔ کوئی مخلص ہو کر دین کے ساتھ چلے اور پھر اس شخص کا حق رکھا جائے، اس کی قدردانی نہ ہو، اس کو نوازا نہ جائے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ، اللہ فرماتے ہیں جو بھی ایمان لانے کے بعد نیک اعمال کرے، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو مومن، فلنحیینہ حیاتا طیبہ، ہم اسے پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے، اسے اعزازات سے نوازا جائے گا، حیات طیبہ ملے۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ اور میرے بچوں کا کیا بنے گا؟ والد چلا گیا، بڑے مسائل ہوتے ہیں زندگی میں، ہم نے دیکھا ہے والد کے جانے کے بعد کس طرح کی آزمائشوں سے لوگوں کو گزرنا پڑتا ہے۔ شروع میں لوگ آ کے کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، پھر لوگ کہتے ہیں کوئی ایسا تو نہیں نا ابا چلا گیا، بڑا کچھ دے کے گیا ہوگا، اور پھر یہ نکمے کیوں ہیں، یہ کام کیوں نہیں کرتے، پھر وہی لہجے تھوڑے ہی عرصے کے بعد تبدیل ہو جاتے ہیں، انداز بدل جاتا ہے۔ لیکن جناب جعفر طیار کی اہلیہ جب رو رہی تھیں، آنسو بہا رہی تھیں، تو میرے محبوب نے بھی ایک وعدہ کیا، حضور نے کہا اگر ان کے باپ نے دین کے ساتھ نیکی کی ہے، خدمات پیش کی ہیں، تو پھر اسلام کسی کا حق تھوڑی رکھتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو پریشان نہ ہو، انا ولیہم فی الدنیا والآخرہ، فرمایا میں دنیا میں بھی ان کا وارث بنوں گا، میں قیامت میں بھی ان کا وارث بنوں گا، میں والی ہوں، میں سرپرست ہوں ان کا دنیا اور آخرت میں۔ میرے دوستو اپنی مزاجوں میں تھوڑا سا پلٹ کے دیکھا جائے، محسنین پر غور کیا جائے، کتنے لوگ تھے انہوں نے ہمیں سہارا دیا، کتنے لوگ تھے زندگی کے موڑ پر کس طرح کر کے انہوں نے ہمارے ساتھ شفقتیں کی۔ میں نے تو کالج میں دیکھا ہے کہ جن کو بالکل دنیا دار نوجوان کہا جاتا ہے اور کوئی دینی تعارف اور دینی وفاداری نہیں رکھتے، وہ بھی ایک دوسرے کی فیسیں دے رہے ہوتے ہیں، وہ بھی ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوتے ہیں چل یار سیر پہ جانا ہے چلتے ہیں، لیکن کسی کی نیکی کو یاد بھی تو رکھا جائے۔ حالات بدلتے ہی عنوان بھی بدل جائے، تھوڑی سی تبدیلی آتے ہی انسان کا مزاج بھی بدل جائے، یہ احسان مندی کا نہ ہونا، اور اگر کبھی ہونا بھی تو وہ جذباتی قسم کی، جیسا میں نے کہا کہ ایک دو احسان کسی نے کیا وہ تو یاد رکھ لیا گیا۔ دوسری شادی کرنا بالکل جائز ہے، کوئی اس میں دو رائے نہیں، اگر کوئی حق ادا کر سکتا ہے تو کرے، لیکن نبی پاک علیہ السلام نے سیدہ خدیجہ الکبریٰ کی موجودگی میں دوسرا نکاح نہیں کیا۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمۃ اللہ علیہ حج کے لیے تشریف لے گئے تو وہاں جتنے علماء اس وقت موجود تھے وہ سارے آ کے بیٹھ گئے، حضور ہمیں حدیث پاک پڑھا دیں، ہمیں تفسیر کے اسباق پڑھا دیں، ہم شاگرد بننا چاہتے ہیں، اسناد لے رہے ہیں۔ اب اس زمانے میں لوگ 6 ماہ سال اس سے بھی زیادہ حرم شریف میں رہتے تھے، تو وہاں کچھ لوگوں نے کہا حضور اتنا عرصہ آپ کو یہاں رکنا ہے تو آپ یہاں نکاح کر لیں۔ فرمانے لگے دوسری شادی جائز بھی ہے اور میں اس کی طاقت بھی رکھتا ہوں، لیکن اعلیٰ حضرت فرمانے لگے میری اہلیہ نے تکلیفوں میں میرا ساتھ دیا ہے، میں اسے وقت نہیں دے پایا، دین کے کام میں لگا رہا، لیکن اس خاتون نے بڑی نیک نامی کے ساتھ میرے ساتھ زندگی بتائی ہے۔ یہ اعلیٰ حضرت کے لفظ ہے۔ فرمانے لگے میں طاقت بھی رکھتا ہوں، شریعت کی اجازت بھی رکھتا ہوں، لیکن میں دوسری شادی اس لیے نہیں کروں گا کہ میری بیوی کو تکلیف ہوگی، لیکن یہاں جناب حالات بدلے نہیں تو عنوان